सुना है नया बादशाह हवाओं पर सफर करता है। हवाओं पर? कोई इंसान हवा को कैसे काबू कर सकता है? ये बात है कुरान की ऐसी सल्तनत की जिसे तारीख ने ना पहले कभी देखा था और ना ही क़यामत तक देख पाएगी। ये मौजज़ा सिर्फ हमारे बादशाह का है। ये बात है ऐसे नबी की जिसकी फौज में इंसान, जिन्नात और परिंदे एक साथ खड़े होते थे, सब एक ही हुक्म के नीचे। और आज हमारी सोसाइटी में ना जाने कितने ही लोग ऐसी ही बातों पर यकीन रखते हैं। ब्रो, आई एम टेलिंग यू, ये जो इतनी बड़ी एंशिएंट बिल्डिंग्स है ना, ये एलियंस ने बनाए हैं। अली, क्या तुम वाकई इंटरनेट थ्योरीज पे यकीन रखते हो? तुमने कभी कुरान खोल के सूरा साबा पढ़ी है? हम हिस्ट्री डॉक्यूमेंट्रीज देखते हैं और एलियन थ्योरीज पर अपना वक्त ज़ाया करते हैं, लेकिन अफसोस हम में से बहुत थोड़े हैं जो इस हकीकत के बारे में जानते हैं जिसका जिक्र कुरान ने 1400 साल पहले कर दिया था। क्या वाकई इंसान ने अपने चौथे हाथों से इतने अजीम पत्थर उठाए थे? 1400 साल पहले ही बता दिया गया था उस अनसुनी और अनदेखी फौज के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या थी वो ताकत, और किसने बनाई थी ये अजीमुशान सल्तनत। तारीख में किसी ने ऐसी इमारतें नहीं देखी हैं। और जिन्नात का इस अजीम नबी के साथ क्या कनेक्शन था? इन अजीम इमारतों के बनने से पहले आइए देखते हैं कि जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आए तो क्या हालात थे। ये वो दौर था जब जादू अपने अरूज पर था। बाबिल और आसपास के इलाकों में इंसान जन्नात से खौफ खाते थे। चुप कर जा मेरे लाल, आंखें बंद कर ले। जिन्नात आसमानों से खबरें चोरी करते थे और जमीन पर आकर अपने आकाओं को बताते। सुनो, बाबुल का नया बादशाह ज्यादा अरसा नहीं रहेगा, ये खबर लोगों में फैला दो। इंसानों को लगता था कि जिन्नात के पास इल्मे गैब है। ये जिन्नात सब जानते हैं, इनके पास गैब का इल्म है। वो ताकतवर थे और मगरूर थे और जमीन पर जुल्म और दहशत का बोलबाला था। यहाँ सिर्फ हमारा हुक्म चलेगा। लेकिन फिर अल्लाह ने एक ऐसी दुआ कबूल की जिसने तारीख का रुख ही बदल दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, ऐ मेरे राब, मुझे बख्श दे और मुझे ऐसी बादशाही अता फरमा जो मेरे बाद किसी के लायक न हो। और फिर अल्लाह ने इस दुनिया की सबसे ताकतवर फौज को एक इंसान के सामने झुका दिया। दुनिया की सबसे ताकतवर फौज आज एक इंसान के आगे झुक गई। अब ये मगरूर जिन्नात जो कल तक इंसानों को डराते थे, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अदना गुलाम बन चुके थे। जो कभी डराते थे आज हमारे साथ काम कर रहे हैं। कुरान में सूरह सबा की आयत नंबर 12 और 13 हमें बताती है, और फिर हमने इसके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा बहा दिया और वो जिन इसके लिए बनाते थे जो वो चाहता था। तेजी से काम कर, तांबे की देगई शाम तक तैयार होनी चाहिए, वरना सुलेमान के अजाब से तुझे कोई नहीं बचा पाएगा। अजीम इमारतें, मुजस्मे और बड़े बड़े लगान जैसे हौज। तारीख में किसी ने ऐसी इमारतें नहीं देखी हैं।
اور ایسی دیگیں جو اپنی جگہ سے ہٹ نہیں سکتی تھیں۔ مشہور مفسر امام ابن حاتر اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ یہ جنات ایسے عظیم کام کرتے تھے جو انسانی طاقت سے بالکل باہر ہو، جیسے سمندر کی گہرائی سے موتی نکالنا، سے لے گئے انمول موتی، پہاڑوں کو تراش کر عظیم محل بنانا، اور زمین میں دبے ہوئے خزانوں کو ڈھونڈ نکالنا۔ زمین کے اندر دابے ہوئے صادیوں پرانے خزانے۔ ذرا تصور کیجئے آج ہم کرینز اور ماڈرن مشینری کو دیکھتے ہیں، لیکن تب ایک نبی کے ایک اشارے پر ایسے انسین بلڈرز کام کر رہے تھے جن کی طاقت کا ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ یہ سب اس عظیم بادشاہ کی سلطنت کا حصہ ہے۔ لیکن یاد رہے یہ جنات اپنی مرضی سے کام نہیں کرتے تھے، بلکہ انہیں بیڑیوں میں جگڑا گیا تھا۔ یہاں مجھے صحیح بخاری کی حدیث کا ایک واقعہ یاد آتا ہے۔ ایک بار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے کہ اچانک ایک جن نے ان کی نماز توڑنا چاہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پکڑ لیا اور فرمایا، میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں تجھے مسجد کے ستون سے باندھ دوں تاکہ مدینہ کے بچے تمہیں دیکھ سکیں، لیکن پھر مجھے میرے بھائی سلیمان کی وہ دعا یاد آتی ہے، اور مجھے ایسی بادشاہی عطا فرما جو میرے بعد کسی کے لائق نہ ہو۔ اس لیے میں نے اسے چھوڑ دیا۔ وقت گزرتا گیا اور جنات کو یہ لگتا تھا کہ وہ سب کچھ جانتے ہیں، ان کے پاس علم غیب ہے۔ ہمرے پاس ایسی طاقت ہے جو انسانوں کو غلام بنانے کے لیے کافی ہے۔ اللہ نے ان کی اس غلط فہمی کو اس خوبصورتی کے ساتھ توڑا جن کی مثال نہیں ملتی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کا وقت آ گیا تھا اور اللہ کا حکم تھا کہ جنات کو اس کے بارے میں پتہ نہ چلے، تاکہ جنات کی حیثیت انسانوں پر واضح ہو سکے۔ آپ علیہ السلام اپنی لاٹھی کے سہارے کھڑے کھڑے ہی وفات پا گئے، اور نیچے یہ جنات ڈر کے مارے لگاتار محنت کرتے رہے اور عظیم عمارتیں بناتے رہے۔ انہیں لگتا تھا کہ بادشاہ سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ کب رکے گا یہ کام؟ بادشاہ تو پلکن بھی نہیں جھپکتا۔ ایک دن، 2 دن اور مہینے گزر گئے، تب اللہ نے ایک معمولی کیڑے کو حکم دیا۔ اس نے آپ علیہ السلام کی لاٹھی کو اندر سے کھا لیا، اور جب لاٹھی ٹوٹی تو اللہ کے یہ عظیم نبی زمین پر آ گرے۔ قرآن میں سورۃ السبا کی آیت نمبر 14 یہ بیان کرتی ہے، اور جب وہ گرے تو جنات نے یہ جان لیا کہ اگر وہ غیب کا علم جانتے تو اس ذلت کے عذاب میں مبتلا نہ رہتے۔ تو میرے دوستو، یہ مان لیا کہ جنات نے عظیم کام کیے ہیں، لیکن اس کہانی کا ہماری آج کی زندگی سے کیا کنیکشن ہے؟ میرے خیال میں اگر ہم ان 3 باتوں پر عمل کریں تو ہمارا عقیدہ مزید مضبوط ہو جائے گا۔ نمبر 1، غیب کا علم صرف اللہ کے پاس ہے۔ بابا جی، میرے نصیب میں کیا لکھا ہے؟ کیا آپ کے جنات میرا آنے والا کال دیکھ سکتے ہیں؟ آج ہم میں سے کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو اپنی ہاتھوں کی لکیریں دکھانے عالموں اور بابوں کے پاس جاتے ہیں، یہ سوچ کر کہ ان کے موکل ہمیں فیوچر کے بارے میں بتائیں گے۔ غیب کا علم صرف اللہ کے پاس ہے۔ ہم ہاتھ کی لکیروں میں کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ سورۃ السبا یہ چیخ چیخ کر بتا رہی ہے کہ جب جنات کو اپنے سامنے کھڑے بادشاہ کی موت کا نہیں پتا چلا تو وہ تمہارا فیوچر کیا بتائیں گے؟ خدا را ایسے شرکیہ کاموں سے خود کو باہر نکالیں۔
नंबर 2, असल बादशाही सिर्फ अल्लाह की है। अल्लाह ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ऐसी बादशाही दी जो ना पहले कभी थी और ना ही बाद में आएगी, लेकिन इसके बावजूद वो इतने आजिज थे। तो आज हम किस बात का गुरूर करते हैं? आजिज बनिए और ये मान लीजिए कि सब कुछ अल्लाह की तरफ से अता करता है। एलियंस थ्योरीज छोड़ दें और कुरान पढ़ें। हमारी हिस्ट्री और आर्किटेक्चर्स बहुत रिच हैं और अल्लाह ने इस दुनिया में ऐसी मखलूकात पैदा की हैं जिनकी फिजिकल स्ट्रेंथ इंसानों से कहीं ज्यादा है। लिहाजा जब आप एशियन न्यूज़ देखें तो एलियंस की बजाय अल्लाह की ताकत और नबी के मौज़ों को याद करें। मुझे बख्श दे और मुझे ऐसी बादशाही अता फरमा जो मेरे बाद किसी के लायक न हो। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरा मकसद यही है कि मैं ऐसे ही इस्लामी वाक़यात आप तक इस सिनेमैटिक और रूहानी अंदाज में पेश करूं ताकि हम कुरान से दोबारा जुड़ सकें। अगर मेरा ये स्टाइल पसंद आया हो तो एज अ क्रिएटर हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। दुआओं में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।